अस्सलाम वालेकुम। रंगीन दुनिया में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज हम आपको बताएंगे कि इंसान कौन से ऐसी रवैये या कौन सी ऐसी मस्बत चीज़ें जो कि परिंदे से सीखता है, और वो परिंदा कौन सा है जी? वो परिंदा जाना पहचाना, जिसकी इकबाल ने अपनी शायरी में बारहा उसकी तशबीह दी है जवानों को मुखातिब करके, वो है शाहीन, ईगल। जी, शाहीन एक ऐसा परिंदा है। वैसे भी अगर हम देखें, एक इंसान, उसका हमेशा रवैया, उसका एटीट्यूड क्या होता है टुवर्ड्स लाइफ, वो तय करता है कि उसने कितनी बुलंदी पर जाना है, कितनी उसने कामयाबी हासिल करनी है, कितना उसने आसमान तक जाना है, बुलंदियों को उसने छूना है। तो इसी तरह जो शाहीन है वो हमेशा तेज़ तूफ़ान, तेज़ हवा, हमेशा मुश्किलात को बर्दाश्त करता है, सिर्फ अपनी कामयाबी के लिए, ऊंची उड़ान के लिए। यकीनन मैं आपको इसके हवाले से बड़ी दिलचस्प चीज़ें हैं और हमारे लिए एक असबाक है, उनके हवाले से बताऊंगी। लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में बेल आइकन उसको ज़रूर प्रेस करिए ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले पहुंचे। जी हाँ, सबसे पहली चीज़ जो शाहीन होते हैं वो हमेशा ऊंचा उड़ते हैं। एक उनका एटीट्यूड है कि वो किसी आम परिंदे के साथ नहीं उड़ते। उनके साथ जैसे चिड़िया है या आम बहुत सारे उड़ने वाले परिंदे हैं, उनके साथ कभी भी वो उड़ते नहीं हैं। वो हमेशा एक अलग उनका शाहीन का होता है और वो शाहीन शाहीन के साथ ही उड़ता है, आम परिंदों के साथ नहीं। अब यहाँ से हम क्या सीखते हैं कि जिन लोगों के अंदर कामयाबी की ख्वाहिश होती है, वो कभी भी, वो लोग जो कि नैरो माइंडेड होते हैं या चंद महदूद चीज़ों तक उनका दिमाग काम करता है, उनसे दूर रहते हैं। वो हमेशा जो कि ब्रॉड विजन रखते हैं, जो आगे से आगे जाने की ख्वाहिश रखते हैं, उनके साथ मिलकर उनकी कंपनी वो होती है। अब शाहीन की क्योंकि उड़ान जो है वो हमेशा उड़ान भरता है शाहीन के साथ। तो ये चीज़ कि अपनी कंपनी जो है उसको, अपनी कंपनी को ऐसा रखो जो कि आपको कामयाबी की तरफ लेके जाए। अगर आपकी कंपनी अच्छी नहीं है, आप कुछ अच्छा करना चाहते हो और आप जैसे, क्योंकि माहौल जो होता है वो इंसान को बहुत असर करता है कि आप बेशक आपके अंदर बहुत सारी क्वालिटीज़ हो, लेकिन आपको माहौल एक ऐसा मिल रहा है जहाँ पे सभी निकम्मे लोग हैं, तो कुछ अर्सा गुजरेगा आप भी निकम्मे हो जाओगे। आपको माहौल एक इतना ताकतवर होता है कि अगर आपकी तवारस के अंदर खुसूसियात मौजूद हैं, लेकिन जब आप उस माहौल में जाओगे तो वो इतनी ताकत रखता है कि उसको बदल डाले। ये बात याद रखिएगा। तो शाहीन क्या करता है, उसकी कंपनी हमेशा वही होती है जो उसको आगे लेके जाए, क्योंकि वो उसका एग्जैक्टली उसका विजन उसको पता होता है, उसका माइंड क्लियर होता है। तो जब तक आपका माइंड क्लियर नहीं होगा तब तक आप नहीं कर सकते। दूसरी चीज़ जो शाहीन के हवाले से है कि शाहीन एक ऐसा परिंदा जो कि दूर से अपने शिकार को देखता है और उस पर फोकस किए रखता है। जितना मर्जी तूफान आए, जितनी तेज़ हवाएं आए, कुछ भी हो जाए, वो अपने फोकस, उसका इधर उधर उसकी अटेंशन डाइवर्ट नहीं होती। वो जब तक उसको उचक नहीं लेता अपने शिकार को, उसका ध्यान इधर उधर नहीं जाता। अब यहाँ से हम क्या कहते हैं कि हमने एक गोल सेट किया हुआ है, उस गोल में चाहे जितने तूफान आए, जितनी मुश्किलात आए, हमने इधर उधर नहीं हटना। हमने शाहीन की तरह उसको जाके उचकना है, अपने शिकार को पकड़ना है, चाहे कुछ भी हो जाए। हालांकि आम हालात में क्या होता है, जब कोई तूफ़ान आता है, जो सारे परिंदे होते हैं वो छुप जाते हैं दरख्तों के पत्तों में, कहीं किसी की ओट में छुप जाते हैं या घरों में चले जाते हैं, कुछ ऐसा, वो डर जाते हैं, खौफज़दा हो जाते हैं। लेकिन शाहीन खौफज़दा नहीं होता, उसके हौसले और भी बुलंद हो जाते हैं, वो और भी ऊंचा उड़ता है, उनसे टकराता है। वही जो पत्थर होते हैं वो उनको सीढ़ी बना के ऊपर चलता है। इसी तरह ये हमारे लिए सबक है कि शाहीन बने और कामयाबी या अपने मंजिल को हासिल करने के लिए टकराएं उन मुश्किलात से, उन्हीं को सीढ़ी बनाएं और ऊपर चलते जाएं। किसी भी चैलेंज से खौफज़दा आम परिंदों की तरह नहीं होना। ज़िंदगी में अगर बेहतरी लानी है, तब्दीली लानी है, बुलंदियों तक पहुंचना है, कुछ अचीव करना है, तो हर चीज़ को एज अ चैलेंज लेना है, उस चैलेंज को एक्सेप्ट करना है शाहीन की तरह। ये एक उस परिंदे की खूबी होती है। एक बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि शाहीन क्या करता है, जब भी वो अपने बच्चों को ट्रेन करता है, क्या करता है, अपने घोंसले से हर कंफर्ट जोन को हटा देता है
اور جب تک ان کے لیے یعنی کہ ان کو آہستہ آہستہ نہیں کرتا کہ وہ گرو کریں اور اس کے بعد بڑے آرام سے ایک وقت آنے تک اڑان بھریں، ایسا نہیں ہے. جب اس کا اتنا تنگ ہو جاتا ہے، موسم مشکل سے مشکل ہو جاتا ہے اور گھونسلے میں رہنا، تو وہ اچانک سے اڑان بھر لیتا ہے. یہ ہوتا ہے اس کا طریقہ. کہ اس کا یہاں سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ کمفرٹ زون کو باہر نکالو. جو اگر ہم نے اپنے زندگی میں آسانیاں آسائشیں رکھیں تو اس میں ہماری کوئی گروتھ نہیں ہونی، بالکل بھی نہیں ہونی. ہم آگے جا ہی نہیں سکتے. یہ ہمیں اونچا کبھی نہیں لے کے جا سکتے. جو ہماری آسائشیں ہوتی ہیں، جب تک ہم ان مشکلات سے امتحانات سے گزرتے نہیں ہیں تو ہمیں بالکل بھی وہ آگے جانے سے روکیں گی. وہ کہیں گی ٹھیک ہے ہمیں سب کچھ مل رہا ہے، بیٹھے بیٹھائے مل رہا ہے، ہمیں کیا ضرورت ہے آگے جانے کی. تو شاہین کی طرح بننا ہے. اس کمفرٹ زون کو، اس آسائش کو، اس آسانی کو نکالنا ہے اپنی زندگی سے باہر، اور ہم نے اوپر جانا ہے. ایک چیز جو مجھے بڑی انٹرسٹنگ لگی کہ شاہین کی جو ایج ہوتی ہے وہ 70 تک جا سکتا ہے. مطلب اتنی لمبی عمر کے ساتھ اور اتنا مضبوط اور طاقتور یہ پرندہ کیسے؟ یہ کیا کرتا ہے کہ جب یہ 40 پلس ہوتا ہے تو چونکہ اس کی چونچ ٹیڑھی ہو جاتی ہے، ناخن اس کے گھس جاتے ہیں، پر جو ہوتے ہیں اس کے پچک جاتے ہیں، تو ایسے میں کیا کرتا ہے بہت اونچا پہاڑوں پر چلا جاتا ہے، بہت اونچا چلا جاتا ہے. جا کے وہاں جا کے باقی سب سے الگ کیا کرتا ہے، سب سے پہلے تو اپنی پہاڑ کی جو چٹانیں وہاں پہ ہیں ان کے ساتھ اپنی چونچ کو رگڑتا ہے، اس کو ختم کرتا ہے تاکہ اس کی جگہ ایک نئی چونچ جو ہے جنم لے. اپنے ناخن پنجے وہ اکھاڑ دیتا ہے اور اپنے جو پر ہے وہ سارے نوچ ڈالتا ہے اور نئے اگنے کا کہ وہ انتظار کرتا ہے. وہ جب تک نئے اگتے ہیں تو وہ پھر سے ایک اس کے اندر طاقت، ایک بجلی آ جاتی ہے. وہ پھر سے خود کو اڑانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. وہ پہلے جیسا مضبوط بن جاتا ہے. وہ پچھلی جو چیزیں ہیں ان کو ایک باقاعدہ طور پہ اس کی نئی زندگی کا آغاز ہوتا ہے. ہر چیز نئی آ جاتی ہے، فریش آ جاتی ہے. تو پھر اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ ہم نے پچھلی چیزوں کو چھوڑ دینا ہے، ان کو بھلا دینا ہے. بہت ساری چیزیں ہمیں بہت عزیز ہوں گی، بہت ساری بہت اذیت ناک ہوں گی، بہت ساری بہت خوشی دینے والی ہوں گی، ہم ان کو چھوڑنا نہیں. بہت ان کے ساتھ ہماری اٹیچمنٹ ہوگی، لیکن آگے جانے کے لیے ہمیں بہت ساری پچھلی یادوں، عادتوں، سب کچھ، وہ کتنی بھی تکلیف دے کیوں نہ ہو، ان کو چھوڑنا پڑتا ہے. زندگی میں یہ تمام سبق سیکھے شاہین سے، جو سب سے زیادہ اس کو راجہ کہا جاتا ہے پرندوں کا. کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ اس نے ان مشکلات کا مقابلہ کر کے باقی سب کو پیچھے، باقی خوفزدہ ہو جاتے، وہ خوفزدہ نہیں ہوتا، وہ اور اس کے اندر پار آتی ہے، ان سے لڑتا ہے، فائٹر بن جاتا ہے. اور پھر اکثر وہ ان کو طوفانوں کو نیچے ہی چھوڑ دیتا ہے، اب خود ان سے بھی اوپر نکل جاتا ہے. تو کیا خوبی ہے. اقبال نے بھی ویسے کیا نوجوانوں کے لیے، آپ سب کے لیے، نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کی گنبد پر، تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر. تھینک یو ویری مچ. امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور آئندہ اپنی زندگی کے لیے بہت سارے پلانز اکٹھے کیے ہوں گے. مجھے ضرور بتائیے گا، اپنے مجھے کامنٹ باکس میں آگاہ کریے گا. انشاءاللہ ایک نئی موٹیویشنل ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.